सच है, हर इंसान को अपने किए का समन मिलता है, जैसे नीयत वैसी मुराद। लेकिन हम में से बहुत से इंसान ऐसे हैं जो अपने जज्बात के हाथों खिलौना बन जाते हैं। नफ्स तो बिलाशुबा शतर बेमहार है। ये एक बेलगाम घोड़ा है, जब तक अकल इसको लगाम नहीं डालती, ये इंसान को गुनाह की अथाह गहराइयों में गिरा देता है। मैंने भी अपने जज्बात को मुकद्दम जाना और नफ्स के हाथों ऐसी जली के जल कर राख हो गई। इस जले हुए स्याह और बदसूरत जिस्म में अगर रूह तवाना और उजली होती, तो ये बदसूरती शायद दुनिया के लिए ना सही, खुद मेरी ज़ात के लिए तो काबिल बर्दाश्त हो जाती। लेकिन जिस्म की इस अज़ियत से ज़्यादा तकलीफ़ में मेरी रूह कराती रही, इसकी कराह कोई ना सुन सका। मैं जिस अज़ाब में गिरफ़्तार हूँ, ये इस अज़ाब से तो बहुत ही कम है, जो मुझ जैसी बेवफ़ा औरतें अपने बावफ़ा जीवन साथी की झोली में डाल देती हैं, सिर्फ़ अपने लम्हाती सुख को पाने के लिए। मैंने भी अपने बेहद चाहने वाले शौहर के साथ ऐसा ही ज़ुल्म किया। ताए ने मुझसे बड़ी चाह से शादी की। इसने मालो दौलत, प्यार, मोहब्बत सभी कुछ मेरे कदमों में ढेर कर दिया। मुझे पाकर वो दुनिया के सब रिश्तों को बुला बैठा था। अपनों, दोस्तों सभी के प्यार को मैं पस्त-पस्त डालकर बस एक मेरे सिवा इनको किसी की भी चाहत ना रही थी। ताहर कहा करते थे, "शर्नीला, तुम्हारा दिल मेरी पनाह है और तुम्हारा कुर्ब मेरी ज़िंदगी। तुम सोच भी नहीं सकती कि तुम्हारे बगैर मैं खुद को क्या महसूस करता हूँ। लगता है कि अगर तुम ना रहोगी तो मैं मर जाऊँगा। सोचो कि अगर कभी तकदीर हमको जुदा कर दे तो मेरी ज़िंदगी कैसी हो जाएगी। मुझे यकीन है मैं पागल हो जाऊँगा और गलियों में मारा-मारा फिरूँगा।" अब सोचती हूँ कि इनको इसी बात की सज़ा मिली। उन्होंने मुझसे बेतहाशा क्यों मोहब्बत की, मेरा क्यों इतना भरोसा किया? क्योंकि इंसान बहुत ज़्यादा भरोसे की चीज़ नहीं है। हमारी शादी को 1 ही माह गुज़रा था, सहेलियाँ मुझसे मेरे दूल्हा के बारे में कुरेदतीं, तो मैं इनको ताहिर की कई बातें सुनाती, वो हँस पड़तीं। कहतीं, "नादान, भला तू मर्द ज़ात को क्या जाने, ये तो होते ही ड्रामेबाज़ हैं। खूबसूरत मुकालमे तो इनके ज़हन में इस तरह जन्म लेते हैं जैसे चिरागों में रोशनी फूटती है। नादान, 2-4 दिन की दुल्हन तो नई नवेली दुल्हन होती है, और नई नवेली दुल्हन ज़रा पुरानी हो जाए, फिर पूछेंगे तुमसे इनका हाल। शादी को 6 माह गुज़रे, साल गुज़र गया, वो फिर भी ना बदले, बल्कि मोहब्बत और भी बढ़ गई। कुर्ब ने प्यार के बंधन और मज़बूत कर दिए। मुझे सहेलियों की बातें झूठी और हासिद लगने लगी। ताहिर वाक़ई मुझसे ऐसी मोहब्बत करते थे कि मैं निगाहें फेरूँगी तो ये दीवाने हो जाएँगे। इन्हीं दिनों ताहिर का खालाजाद रात हमारे घर आकर ठहरा। इसका मेरे साथ देवर का रिश्ता बनता था। वो मुझे भाभी कहता था और मैं इसको नाम से ही बुलाती थी। 2-4 दिनों में खुल गया कि देवर भाभी का रिश्ता मज़ाक का भी होता है। राहत चंचल तबीयत का एक लाबाली नौजवान था। दिलचस्प बातों से हर वक्त हंसना-हँसाना इसका मशगला था। वो ज़रा जो घर से बाहर चला जाता, मुझ पर चारदीवारी का बोझ बढ़ जाता और घर की दीवारें तन्हाई का हत्था मालूम होतीं। ताहिर सेल्फ मेड आदमी थे। इनके माँ-बाप वफ़ात पा गए थे, कोई बहन-भाई ना था। वो पहले से मेहनती थे, मुझसे शादी के बाद और ज़्यादा मेहनती हो गए। वो मेरे लिए ही तो मेहनत करते थे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ज़िंदगी के सुख और खुशियों के असबाब इकट्ठे कर सकें। सुबह को गए, शाम को घर लौटते। राहत के आने से पहले मैं अकेले घर में पल-पल के गुज़रने का हिसाब रखा करती। जब से वो हमारे घर रहने लगा तो इस तन्हाई को ज़ुबान मिल गई। इसकी मज़ेदार हँसने-हँसाने वाली बातें मेरे दिल को एक तरह से लुभाने लगी। राहत की हमारे शहर में मुलाज़मत हो गई थी, इसकी रहाइश का मसला था। तभी ताहर ने कहा कि तुम क्यों रहाइश ढूँढ रहे हो? मेरा इतना बड़ा घर खाली पड़ा है, अब यहीं रहो, और जहाँ भी रहोगे खाने-पीने का मसला होगा। कब तक होटलों का खाना खाओगे? ताहा ने तो नेकी की, इसको क्या खबर थी कि नेकी गले पड़ जाएगी। राहत सुबह 7 बजे चला जाता था और 2 बजे तक लौट आता, जबकि ताहिर रात गए आते थे। वो कारखाने की देखभाल भी करते थे और मार कारीगरों से बनवाकर सप्लाई भी करते थे। साल भर की रफ़ाकत में राहत की तारीफ़ों ने मुझे अपने शहर में जकड़ लिया। मैं शादी के बाद साथी के एक नए मफ़हूम से आशना हुई। मैंने जाना कि ज़िंदगी के साथी और रूह के हमसफ़र में बड़ा फ़र्क होता है। वो समाजी रिश्ता है और ये दिली रिश्ता है। कुछ खुशकिस्मत जोड़ों में समाजी रिश्ते में ही दिली रिश्ते की मिठास भी मैसर आ जाती है, और कुछ बदकिस्मतों को एक साथ रहकर भी साथी के साथ का एहसास नहीं होता। इस किस्म के एहसासात अगर मेरे ही दिल में जागते तो शायद ज़िंदगी जबरो इख्तियार के बोझ तले दबकर यूं-त्यों गुज़ार ली जाती। ये एहसास राहत के दिल में भी थे। फिर ये एहसास मौज और तूफ़ान की सूरत इख्तियार करने लगा। ऐसी सूरत में कभी-कभी इस आरज़ू से आँखें चुराना मुश्किल हो जाता है। हमारे रवैये बदलने लगे, तौर-तवार से कुछ अनहोनी बातें झलकने लगीं। हमारे रवैयों ने चुगली खाई। ताहिर ने भी एक दिन जान लिया कि इसके घर के अंदर 2 अपनों ने किसी को गैर करार दे दिया है।
رفتہ رفتہ وہ چھپانے پر بھی وہ احساسات عیاں ہو گئے جن کو کوئی غیرتمند شوہر برداشت نہیں کر سکتا۔ طاہر نے پہلے خفگی دکھائی، پھر سختی برتی اور طلاق کی دھمکی دے دی۔ یہ دھمکی ان کا سب سے ناکام حربہ تھا۔ اس نے جان لیا کہ اس کی بیوی کسی اور کو پسند کرنے لگی، اور طلاق کی دھمکی اب اس کی کھلی شکست تھی، جس کا واقعہ ہونا اس کی مردانگی کی موت تھا۔ تبھی اس نے بے بس ہو کر آخری داؤ آزمایا اور میرے قدموں میں سر رکھ دیا، رو رو کر منتیں کی، التجا کی، ہاتھ جوڑے، کہا شنیلا مجھے برباد نہ کرو، اور اگر مجھ کو ٹھکراؤ گی تو میں مر جاؤں گا۔ اس کے بعد یا تو تم ظلم کی تصویر بن کر اس کائنات پر یوں پھیل جاؤں گا کہ تم سکون سے باقی ماندہ زندگی کو جی نہ سکو گی، یا پھر میں پاگل ہو کر گلیوں میں آوارہ پھروں گا۔ نہ جانے یہ کیا رد عمل تھا۔ اگر وہ میرے والدین کو میرا احوال سناتا تو وہ مجھ کو جبراً اس کی بیوی رہنے پر مجبور بھی کر لیتے، لیکن اس نے اس تشدد کو بھی پسند نہ کیا۔ اس کا یہ بے بس روپ میرے لیے ایک منفی احساس بن گیا۔ اب میرے دل میں نہیں کی ضد نے سمندر بن کر ایسا شور مچایا کہ جس میں اس کی ہر التجا، ہر منت، ہر آواز بہہ گئی۔ اس کی محبت میری نظروں کے سامنے ایک مردہ تن بن کر پھولنے لگی۔ میں خود کو سمجھا سمجھا کر تھک گئی، لیکن مجھ میں سمائے تمام جذبوں نے مل کر ایک ساتھ محاذ بنا لیا کہ اب میں اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ مجھے خود کو سنبھالنا مشکل ہو گیا تھا۔ میں نے طاہر کے ساتھ ایسا اہانت میں سلوک کیا کہ وہ اگر مجھ سے اس قدر محبت نہ کرتا تو میرا گلا ہی دبا دیتا، لیکن مجھے کوئی نقصان پہنچائے بغیر صبر کیا اور خاموشی سے میری زندگی سے چلا گیا۔ اس نے مجھے شادی کے بندھن سے آزاد کر دیا تاکہ میں اپنی خوشی اور مرضی سے جی سکوں، مگر ایسا کر کے وہ خود جیتے جی مر گیا۔ عدت کی مدت بھی میں نے طاہر کے گھر پر گزاری اور پھر راہ سے نکاح کر لیا۔ گویا ہم دونوں نے طاہر کو رونتے ہوئے ایک دوسرے کو پا لیا۔ ہماری روحیں جو ایک دوسرے کے لیے بے چین تھیں، ان کو قرار آ گیا۔ قدرت کا نظام اور طرح کا ہے اور انسان کی سوچیں اور میری نظر میں قدرت کا نظام یہ ہے کہ جو دوسروں کی خوشیاں مسمار کر کے اپنے محل تعمیر کر لیتے ہیں، وہ محل زیادہ دنوں تک باقی نہیں رہتے۔ ہمارے ساتھ بھی یہی ہوا۔ جلدی ہی محبت کے محل ریت کے گرندوں میں بدل کے احساس ندامت کی چٹان پاش پاش ہو کر ہم دونوں میں گری کہ ہم اس کے نیچے دب کر ریزہ ریزہ ہو گئے۔ طاہر آخر راحت کا بھائی تھا۔ عورت کی محبت وقتی ثابت ہوئی اور خون کے رشتے نے دیر پا ہونے کا ثبوت دیا۔ اب راحت اٹھتے بیٹھتے مجھے بلا بھلا کہنے لگے۔ خود اس جرم میں برابر کا شریک ہو کر بھی مجھے اکیلی کو مجرم گردانتا تھا اور خود کے کیے کی سزا بھی مجھ کو دینے لگا۔ محبت کا خمار اترتے ہی مجھ پر لعنت بھیجنے لگا اور بھائی کی خوشیوں کا قاتل کہنے لگا۔ کہتا کہ اے گھٹیا عورت، تو نے عورت کی عظمت کو پارا پارا کر دیا اور مجھے بھی احسان فراموش بنا دیا۔ تو اس لائق نہیں کہ کوئی تجھے اپنی شریک حیات بنائے۔ میں اس قدر بد نصیب مرد ہوں کہ تجھ جیسی گری ہوئی عورت کو اپنی بیوی بنا لیا۔ شاید ہم میں طلاق ہو جاتی، لیکن شادی کے 3 سالوں میں ہی بچے ہمارے درمیان ایک ایسا معاہدہ بن گئے کہ جس کو توڑ ڈالنا ہمارے بس کی بات نہ تھی۔ اب میں اس وقت کو کوستی جب میں نے طاہر کو ناقابل برداشت اذیت میں دھکیلا تھا اور جذبات کی جھوٹی جنت بنائی تھی۔ راحت ان گھڑیوں پر لعنت بھیجتا تھا جب اس نے ایک عورت کی خاطر اپنے بھائی کا گھر اجاڑ دیا، اس کے ارمانوں کا خون کر دیا اور اس کی عزت پر ڈاکو بن کر ٹوٹا تھا۔ کچھ عرصہ طاہر کو کہیں قرار نہ آیا۔ وہ بھٹکتا پھرا اور پھر تنگ آ کر ہمارے ہی کوچے میں لوٹ آیا، کیونکہ اس کا مکان بھی اسی گلی میں تھا۔ وہ دیوانہ سا ہماری گلی میں بیٹھا رہتا، جس پر محلے کے لوگ رحم کھاتے تھے۔ محلے کے لڑکے اس کو پتھر مارتے تو وہ نہ جانے کس کو بد دعائیں دیا کرتا۔ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتا، جانے کیا کہتا رہتا تھا کہ اس کی محمل باتیں کسی کی سمجھ میں نہ آتی تھیں، لیکن ہم دونوں خوب جانتے تھے کہ وہ کیا کہتا ہے۔ ہر کہانی کا کوئی نہ کوئی انجام تو ضرور ہوتا ہے۔ میری کہانی کا بھی ہوا۔ ایک روز راحت مجھ سے لڑ کر گھر سے چلا گیا۔ واپس آیا تو اس کے بازوؤں پر اس کے بھائی کی لاش تھی۔ طاہر دیوانہ سڑک پر مردہ پڑا ہوا تھا۔ پھٹے ہوئے کپڑوں سے بدبو آ رہی تھی، سر کے بال الجھے ہوئے تھے اور جیب میں نشے کی پڑیاں تھیں جن کی وجہ سے اس کی ایسی حالت ہو گئی تھی۔ راحت نے روتے ہوئے کہا، اے بے غیرت عورت، یہ دیکھ میرا بھائی مر گیا۔ اس کی ماں نہ صرف میری سگی خالہ تھی بلکہ یہ میرا دوشریک بھائی بھی تھا۔ قاتلہ اب اس کی موت پر آنسو نہ بہا۔ اگر اپنی بے وفائی کا ازالہ کرنا ہی چاہتی ہے تو خودکشی کر لے تاکہ تیری روح اس کی روح کے آگے شرمندہ ہو جائے اور اس کو سکون مل جائے۔ راحت نے ہی اس لاوارث کے کفن دفن کا انتظام کیا اور اس کے بعد وہ گھر سے چلا گیا۔ راحت کی عادت تھی وہ ایسے ہی ناراض ہو کر گھر سے چلا جاتا تھا، 1-2 روز بعد بچوں کا خیال کر کے لوٹ آتا۔ لیکن اس روز جانے مجھے کیا ہوا کہ اس کے خودکشی کے تانے پر میں نے خود کو کمرے میں بند کر کے آگ لگا لی۔ میں سمجھی تھی کہ مر جاؤں گی تو اسے بھی راحت مل جائے گی اور اپنے بچے بھی خود سنبھال لے گا، مگر ایسا نہ ہوا۔
जो ही मेरी चीखें बुलंद हुई, मेरा बेटा भागकर पड़ोसियों को बुला लाया और उन्होंने खिड़की के ज़रिए कमरे में दाखिल होकर मेरे जले हुए वजूद को अस्पताल पहुंचा दिया। रात को भी मेरे जलने से अज़ियत हुई, दिन रात मेरी देखभाल की, ज़िंदगी थी बच गई। अब मुझसे वो आँख नहीं मिलाता, कहता है कि मैंने तो ऐसे ही कह दिया था, तुमने सचमुच कर दिखाया। शुक्र है कि अल्लाह ने मेरे बच्चों पर रहम किया, तुम बच गई हो, वरना तो मैं भी जान दे देता। अब जो हुआ भूल जाओ, हम पर बच्चों की जिम्मेदारी है और अब इनकी खातिर जिंदा रहना है। सब कहते हैं कि जिंदा बच गई हो तो जख्म भी अच्छे हो जाएंगे, मगर मैं कहती हूँ जली हुई रूह के जख्म कभी अच्छे नहीं होते।